महसूरीन गजा पर नाजायज से हुनी रियासत का कहर 30 रोज से जारी। रिहायशी इमारतें, अस्पताल, फलाही इदारे, स्कूल, तिबी अमला और सहाफ़ी निशाना। अल-मगाज़ी महाजिर कैंप और अक़वाम मुत्तहिदा के अल-फ़ख़ूर स्कूल पर वहशियाना बमबारी से मजीद 51 अफराद शहीद। 24 घंटों में 250 फ़लस्तीनियों ने जामे शहादत नोश किया। मजमूई तादाद 10,000 हो गई, 33,000 जख्मी। हमास पर इस्राएली हमलों से 60 जरगमाली लापता हुए, 23 की लाशें मलबे तली दबी हैं। तर्जुमान अल-कसाम ब्रिगेड ने बता दिया, कहा जहारे कुव्वतों को खबरदार किया था, बमबारी की तो जरगमालियों की जिंदगियों को खतरात लाहक हो जाएंगे। अल-कसाम ब्रिगेड ने गजा में दाखिले की कोशिश पर तबाह करदा इस्राएली टैंकों की वीडियो शेयर कर दी। सरबराह जमीयत उलमा इस्लाम फ़लस्तीनियों से इजहार एकजुहती के लिए कतर पहुँच गए। कतर में हमास रहनुमा खालिद मशअल और इस्माइल हनिया से मुलाकात। फ़लस्तीन के तनाज़े पर गुफ्तगू। मौलाना फजलुर रहमान की इस्राइली बर्बरियत की मज़म्मत। उम्मत मुस्लिमा को फ़लस्तीनी भाइयों की मदद के लिए अपना मौसर किरदार अदा करने पर जोर। हमास रहनुमा इस्माइल हानिया और खालिद मशअल ने कश्मीर और फ़लस्तीन में जारी मज़ालिम को इंसानी हकूक़ के दावेदारों के मुंह पर तमाचा करार दिया। मौलाना फजलुर रहमान से गुफ्तगू में कहा, इंसानी हकूक़ के दावेदार ममालिक हथियारों से भरे जहाज़ लेकर तल अबीब पहुँच रहे हैं। उम्मत मुस्लिमा को भी फ़लस्तीनी भाइयों की हिमायत के लिए मुत्तहिद होकर आगे आना चाहिए। हमास के हमलों ने इस्राएली वज़ीर दिफा को बौखलाहट का शिकार कर दिया। आपस से बाहर से हुनी वज़ीर का हमास चीफ को तलाश करके ख़त्म करने का ऐलान। मुजाहिदीन के मवासलाती मरकज़ को तबाह करने का दावा कर दिया। अमरीका की ढटाई बरकरार। वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन का उर्दन में अरब ममालिक के सामने इसराइली जहरियत का दिफा। फ़लस्तीनियों पर हमले को नाजायज़ सिहोनी रियासत का हक करार दे दिया। जंग बंदी का मुतालबे को रद्द कर दिया। तुर्की का इसराइली जंगी जराइम के खिलाफ आलमी अदालत इंसाफ से रुजू का ऐलान। सदर तैयब एर्दोगान कहते हैं, तुर्किया ने नेतन्याहू पर लकीर खींच दी। ये शख्स नाकाबिल एतबार है, इससे दोबारा बात नहीं होगी। इसराइल में अवाम का अपने ही वज़ीर आज़म के खिलाफ एहतजाज। तल अबीब में नेतन्याहू की रिहाइशगाह के बाहर जरगमालियों के लवाहिकीन और इसराइली शहरियों ने एहतजाज किया। मुजाहिरीन का जरगमालियों की अदम बाजियाबी और सिक्योरिटी की नाकामी पर शदीद गमो गुस्से का इजहार। मुजाहिरीन का नेतन्याहू को गिरफ्तार करो के नारे लगाए। मुस्ताफ़ी होने का भी मुतालिबा। दुनिया भर में गजा में फ़लस्तीनियों के कत्लेआम के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरे जारी। तुर्किया में हज़ारों मुजाहिरीन फ़लस्तीनियों से इजहार एकजुहती के लिए सड़कों पर निकल आए। हाथों में तुर्किया और फ़लस्तीनी परचम थामे। मुजाहिरीन की इसराइल के खिलाफ नारेबाजी, फौरी जंग बंदी का मुतालबा। एहतजाजी मुजाहिरे में बच्चों, ख़वातीन और बुजुर्ग अफराद भी शरीक हुए। गजा के नन्हे बच्चे भी इसराइली जहरियत के खिलाफ सीसा पिलाई दीवार बन गए। भूखे मर जाएंगे लेकिन जिल्लत का रास्ता इख्तियार नहीं करेंगे। इनकलाबी तराना गाने की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। गजा में इसराइली जारहियत के खिलाफ दुनिया भर में एहतजाजी मुजाहिरे। मजलूमों से इजहार एकजुहती। इसराइली हमलों के खिलाफ अमरीकी शहर न्यूयॉर्क में एहतजाज। मुजाहिरीन के फ़लस्तीन को आज़ाद करो के नारे। ब्राज़ील के साहिल पर बच्चों ने कफन में लिपटी अलामती मैयतें बनकर गजा के शहीद बच्चों को खिराज अकीदत पेश किया। जुबोहाली का शिकार मेशत को नवाज शरीफ ही ठीक करेंगे। ये मुल्क बेशबहा कुर्बानियों के बाद बना है। कौम ने डट कर मुश्किल हालात का मुकाबला किया। पाक फौज ने मुल्क को अमन का गहवारा बनाया। राह हक में जान का नजराना पेश करने वालों को खैराज अकीदत पेश करते हैं। साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। सरबराह पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी ने
ملکی مسائل کا حل صرف اور صرف حقیقی جمہوریت میں قرار دیا۔ کوئٹہ میں نیوز کانفرنس میں کہا صاف شفاف انتخابات کا انعقاد 2 وقت کی ضرورت ہے۔ محمود خان اچکزئی کا ملکی معاشی سلامتی سیاسی اور دیگر چیلنجز سے نمٹنے کے لیے متعلقہ فریقوں پر مشتمل ایک گول میز کانفرنس بلانے کا مطالبہ۔ علامہ طاہر اشرفی نے ملک میں دہشت گردی کی لہر کو تشویشناک قرار دیا۔ ملتان میں میڈیا سے گفتگو میں کہا ملک دشمن عناصر ملک کو ترقی کرتا نہیں دیکھنا چاہتے۔ ہمارا واضح پیغام ہے کہ خودکش اور تنصیبات پر حملے شرعی اور قانونی طور پر جائز نہیں۔ پاکستان نے 4 دہائیوں تک افغانیوں کی مہمان نوازی کی، اب صرف غیر قانونی باشندوں کو واپس بھیجا جا رہا ہے۔ نگراں وزیر اطلاعات بلوچستان نے سرحد پار حملوں میں سیکیورٹی اہلکاروں کی شہادت کو تشویشناک قرار دیا۔ کوئٹہ میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کہا گوادر اور دیگر دہشت گردی کے واقعات میں ملوث ہونے کے شواہد ملے ہیں۔ پاکستان نے طویل عرصے تک افغانیوں کی میزبانی کی، اب ہم سب نے ملک کو مشکلات سے نکالنا ہے۔ غیر قانونی تارکین وطن کی واپسی کا عمل جاری۔ محکمہ داخلہ کے مطابق اب تک 1,67,774 غیر قانونی غیر ملکی افغانستان لوٹ گئے۔ گزشتہ روز تورخم بارڈر سے 7,135 غیر ملکی افراد وطن واپس گئے۔ پاکستان کے استحکام اور تحفظ کو یقینی بنانا میں نادرا کا کردار روشن مثال۔ جانچ پڑتال کا مربوط نظام جعلی سازی کی روک تھام کے لیے انتہائی مؤثر۔ 18,000 سے زائد جعلی شناختی کارڈ کی تنسیخ کی گئی۔ جعل سازی میں ملوث عناصر کو قراروا کی سزائیں دلوائیں گے۔ رقم کی خرد برد کا کیس اسلام آباد کی مقامی عدالت سے فواد چودھری کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ فواد چودھری نے عدالت سے میڈیکل چیک اپ کی اجازت دینے کی استدعا کی، کہا سانس کی تکلیف میں مبتلا ہوں۔ سندھ کے 16 اضلاع میں ضمنی بلدیاتی الیکشن کے لیے ووٹنگ کا عمل مکمل۔ پولنگ شام 5 بجے تک جاری رہا۔ 26 اسٹوڈنٹ کونسل میں 116 امیدوار مد مقابل ہیں۔ صوبے بھر میں 182 پولنگ سٹیشنز قائم کیے گئے ہیں۔ سندھ میں ضمنی الیکشن میں بدنظمی کے واقعات۔ UC 7 مراد میمن گرداب ٹاؤن ملیر ٹاؤن کی خواتین بوتھ میں مردوں کی انٹری۔ کارکنان سے دھکم پھیر UC 3 بھائی میں پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کے پولنگ ایجنٹس میں تلخ کلامی۔ UC 3 میں امیدوار نے الیکشن کمیشن پر دھاندلی کا الزام عائد کر دیا۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے اپنا ووٹ کاسٹ کیا۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا جیت کی صورت میں کون سی سیٹ رکھنی ہے اس کا فیصلہ پارٹی کرے گی۔ اختیارات کا رونے کے بجائے عوامی خدمت پر فوکس برقرار رکھیں گے۔ جماعت اسلامی والے الزام کی سیاست چھوڑ کر تعمیری کام کریں۔ ڈپٹی میئر کراچی سلمان مراد نے کامیابی کو پیپلز پارٹی کا مقدر قرار دے دیا۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا بیلٹ باکس کھلیں گے تو تیروں کی بارش ہوگی، مخالفین کی ضمانتیں ضبط ہو جائیں گی۔ عوامی جوش و خروش دیکھ کر جنرل الیکشن کا گمان ہو رہا ہے۔